मरवत। मरवत एक मशहूर पठान कबीला है जो कि पठानों की बेतानी शाख में से हैं। बेतानी की एक शाख लोहानी है जिसमें आगे चलकर एक मशहूर कबीला लोधी है। मरवत का ताल्लुक लोधी की झेली शाखों से है। सूरी, न्याजी, मरवत, दौलत खेल और मियाँ खेल ये सब पश्तूनों की लोधी कबीले की ही झेली शाखें हैं। आजकल ये कबीला बुनियादी तौर पर लकी मरवत, डेरा इस्माइल खान, बन्नू, जिला टानक और अफगानिस्तान के इलाकों पक्तिका और गजनी में रहता है। मरवतों को सिपन लोहानी यानी लोहानियों के सफेद धड़े के नाम से भी जाना जाता है और इनके इंतहाई करीबी रिश्तेदार लोहानी कबाइल मियाँ खेल, दौलत खेल और तातूर हैं। मरवतों का नाम इनके आबाओ अजदाद मरवत खान लोधी के नाम पर रखा गया। मरवत के अहम झेली कबीलों में मूसा खेल, खदी खेल बहराम और तप्पी हैं। चंद एक न्याजी इनके साथ वाबस्ता हैं जो इस वक्त पीछे रह गए थे जब कबीले का मरकजी और बड़ा हिस्सा बेदखल कर दिया गया था। नाज़रीन, ये वीडियो ISA की खास सीरीज का हिस्सा है। हम अब तक अल्हम्दुलिल्लाह 39 कौमों की तारीख पर वीडियोस बना चुके हैं। मजीद कई कौमों पर इंशाल्लाह वीडियोस बनाएंगे, इसलिए ISA को काइंडली जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। मरवत तकरीबन सारी लकी मरवत तहसील में आबाद हैं, यानी सिंध पार, कोहे निमक और वजीरी पहाड़ों के दरमियानी इलाके के जनूब मशरकी और वस्ती हिस्से में मरवत आबाद हैं। मरवत लोहानी पठानों के 4 बड़े कबाइल में से एक हैं। 17वीं सदी की इब्तदा में दौलत खेल लोहानियों का मरवतों और मियाँ खेलों के साथ झगड़ा हुआ, जिसके नतीजे में मरवतों को टानक से बेदखल कर दिया गया। मरवत कोहे निमक के दूसरे पार मुंतकिल हो गए और न्याजी मशरिक की तरफ दरियाए कुरम के पास आबाद हो गए। 1880 ईस्वी में मरवत कौम कोहे निमक के ऊपर से जनूब की तरफ डेरा इस्माइल खान में चले गए। यहां से उन्होंने टानक के शुमाल में कंडी से और पिनियाला के इलाके बलोचों से छीनकर यहां आबाद हो गए। मरवत कौम लोहानियों की दूसरी शाखों की तरह किसी जमाने में जनूबी वजीरिस्तान में रहती थी। इनका सुलेमान खेल और दीगर गिरजइयों के साथ तनाज़ा था, जिन्होंने पहले ही दीगर लोधी कबाइल को इज्तिमाई तौर पर हिंदुस्तान हिजरत करने पर मजबूर कर दिया था। एक फैसला कुन लड़ाई में 15वीं सदी के वस्त में लोहानियों को गिरजइयों ने पूरी तरह शिकस्त दी और इन्हें कटवास के इलाके को छोड़ना पड़ा। फिर ये वाना में आबाद हो गए। बाद में मरवत और दीगर लोहानियों ने वजीरिस्तान में मशरिक के इलाके में कब्जा करना शुरू कर दिया। मरवतों ने डेरा इस्माइल खान और टानक के बड़े इलाकों पर कब्जा करके परंगी, सूरी और सरवानी कबाइल को शिकस्त दी। नाजरीन, मरवत वजीरिस्तान में थे जब दौलत खेल और तातूर कबाइल ने दामन के इलाके को फतह किया और दामन में ही हिजरत कर गए। कटी खेल, जो कि दौलत खेल की एक शाख है, वो इस वक्त के तमाम लोहानियों के सरबराह थे। वो दामन की जमीनों की आमदनी का एक हिस्सा मरवत और मियाँ खेलों को देने पर राजी हो गए। 17वीं सदी के आगाज में वजीरों ने अपने वतन बरमल से जनूबी वजीरिस्तान में आ गए और मरवतों के इलाके पर कब्जा कर लिया। वजीरों ने महसूद कबीले की मदद से मरवत और दतानियों को शिकस्त दी और इनको जनूबी वजीरिस्तान से निकाल दिया। इसके बाद जब मरवत अपनी जमीनों पर कब्जा वापस लेने के लिए दामन पहुंचे तो दौलत खेल लोहानियों ने
ان کی مخالفت کی۔ اس کے بعد جنگ میں دولت خیلوں کو مروتوں نے شکست دی اور انہیں دامن سے نکال دیا گیا۔ دولت خیلوں نے گنڈا پوروں اور بابروں کی مدد لی اور بالآخر دولت خیلوں، گنڈا پوروں اور بابروں کا اتحاد مروتوں کو شکست دینے میں کامیاب ہو گیا۔ شکست خوردہ مروت کچھ عرصہ دارا پیروز اور گرد و نواح میں رہے، یہاں انہیں نیازیوں کی طرف سے حریف قبیلے کو شکست دینے کے لیے جنگ میں ان کی مدد کرنے کو کہا گیا۔ مروتوں نے جب جنگ میں مدد کرنے سے انکار کیا تو نیازی بھی ان کے خلاف ہو گئے۔ نیازی قبیلے نے مروت قبیلوں سے جنگ کی اور ان کو شکست دی۔ بعد میں نیازیوں اور مروتوں کی بھی صلح ہو گئی۔ 1601 عیسوی اور 1607 عیسوی کے درمیان مروتوں نے تمام ٹال ٹریکٹ پر قبضہ کر لیا۔ مروت مغلیہ سلطنت کا حصہ تھے۔ مغلوں کے زوال کے بعد یہ علاقہ درانیوں کے ماتحت آ گیا۔ احمد شاہ ابدالی نے مروتوں پر ٹیکس نافذ نہیں کیا کیونکہ مروتوں نے اس کو فوجی مہمات کے لیے جنگجوؤں کے دستے فراہم کیے تھے۔ ابدالی کی سب سے اہم فوجی مہم میں بھی 120 مروت گھڑ سوار ان کے ہمراہ اپنے سربراہ بیگو خان کے ماتحت ہندوستان آئے تھے۔ ناظرین، پانی پت کی جنگ کے بعد مروت دو دھڑوں وائٹ اور بلیک میں تقسیم ہو گئے اور اگلے 60 سال تک یہ ایک دوسرے سے لڑے۔ ان کی آپس کی لڑائی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وزیروں نے بنو کے کچھ علاقے مروتوں سے چھین لیے۔ 1819 عیسوی میں نواب آف مانکیرا نے ایک فریق کی دعوت پر مروتوں کی خانہ جنگی میں شمولیت اختیار کر لی اور بعد میں اپنے لیے اس علاقے پر قبضہ کر لیا۔ مروت جو باہمی خانہ جنگی کا شکار تھے اس قبضے کا مقابلہ نہ کر سکے اور اپنی آزادی کھو دی۔ اس کے فوراً بعد سکھوں نے بھی لکی مروت کو فتح کیا اور موجودہ لکی مروت شہر کے قریب دریائے گھمبیلا کے کنارے قلعہ تعمیر کیا۔ 1847 میں مروتوں نے سکھوں کے خلاف بغاوت کی، لیکن اسے سکھوں نے کامیابی سے دبا دیا۔ اینگلو سکھ جنگ میں بھی مروتوں نے سکھوں کے خلاف انگریزوں کو بہت مدد فراہم کی۔ مروت اور برطانوی تعلقات زیادہ تر دوستانہ رہے۔ ناظرین، مشہور مروت شخصیات یہ ہیں: خان حبیب اللہ خان جو کہ پاکستان عدالت عالیہ کے جج تھے، انور سیف اللہ خان جو کہ سابق قومی اسمبلی اور سینٹ کے ارکان ہونے کے ساتھ ساتھ سابق وزیر پیٹرولیم بھی رہے، سلیم سیف اللہ خان جو کہ پاکستان کے وفاقی اور صوبائی وزیر رہے۔ تو ناظرین، یہ تھی مروت قبیلے کی تاریخ۔ اس کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں۔ ISC کی کاسٹ سیریز ابھی بھی جاری و ساری ہے۔ اگر آپ اپنے قبیلے یا قوم پر ویڈیوز بنوانا چاہتے ہیں تو کامنٹ باکس میں ضرور لکھیں یا پھر ISC کے فیس بک پیج پر میسج کر دیں۔ کمنٹ باکس میں یہ بھی بتائیے گا کہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اور پلیز ایک دوسرے کو گالی مت دیں بلکہ دلیل کا استعمال کریں، اس سے آپ کی صحت پر بھی اچھا اثر پڑے گا۔ شکریہ، ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔